IG सिंध की तब्दीली, वफाकी हुकूमत ने जाली सरकार के खत का जवाब दे दिया। वफाक की जानिब से कहा गया है कि सिंध हुकूमत की दरख्वास्त पर गौर जारी है, हतमी फैसले तक कलीम इमाम ओहदे पर काम करते रहेंगे। उधर सईद गनी कहते हैं IG कलीम इमाम मुतनासिब बन चुके हैं, हुकूमत की बदनामी का बायस बनने वालों को चले जाना चाहिए। किसी एक SP की इतनी हैसियत नहीं कि उसके आगे भागें। नवाज शरीफ नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा। शेख रशीद ने बात ही खत्म कर दी। बोले अब नवाज शरीफ नहीं, मेरा दोस्त शहबाज शरीफ आएगा। मरियम नवाज अभी कहीं नहीं जा रही। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज के 2 नए केसेस सामने आने वाले हैं। नैब ऑर्डिनेंस पर चिलमन के पीछे बेहतर राय अमल जारी है। महंगाई है लेकिन इमरान खान के सिवा कोई मुतबादिल नहीं। अवाम 3 साल का वक्त दें। शहरयार अफरीदी को और DG ANF को जो है अदालत में जो है वो तलब किया जाए। ये सारे लोग जो आपने पकड़े थे और जो वीडियो आपके पास है, जो आपने खुद भी देखी, जो आपने वज़ीर आज़म को भी दिखाई, वो भाई अदालत में क्यों नहीं पेश कर रहे? राना सनाउल्लाह ने शहरियार आफरीदी और DG ANF को अदालत में बुलाने का मुतालबा कर दिया। बोले दोनों को तलब करके गिरफ्तार अफराद और वीडियो के मुतालिक पूछा जाए। साबित हो गया सियासी इंतकाम की बुनियाद पर झूठा मुकदमा घड़ा गया। 2020 मिड टर्म इलेक्शन का साल है। फिरदौस आशिक अवान कहती हैं क़यादत मुल्क से भाग जाने पर राना सनाउल्लाह ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे हैं। जिस मुकदमे में जमानत मिली उसका ट्रायल अभी बाकी है, उस पर तवज्जो दें। परवेज मुशर्रफ आर्टिकल 6 के तहत सजा याफ्ता मुजरिम है। खुसूसी अदालत के फैसले के खिलाफ अपील दायर करनी है तो गिरफ्तारी देना होगी। रजिस्ट्रार ऑफिस सुप्रीम कोर्ट ने साबिक सदर की दरख्वास्त एतराज लगाकर वापस कर दी। रजिस्ट्रार ऑफिस सुप्रीम कोर्ट के एतराजात के मुताबिक तय करदा पैरामीटर्स और रूल्स के तहत दरख्वास्त को पजीराई नहीं दी जा सकती। एतराजात के खिलाफ 1 माह में अपील दायर की जा सकती है। आसिफ जरदारी को डॉक्टर्स ने सेहतयाब करार दे दिया। साबिक सदर के तमाम जरूरी टेस्ट मुकम्मल, चहल कदमी शुरू कर दी। डॉक्टर्स के मुताबिक साबिक सदर के टेस्ट के रिजल्ट बेहतर हैं। आसिफ जरदारी अब मुस्तकिल हस्पताल में कयाम नहीं कर रहे, बेशतर वक्त घर पर ही गुजारते हैं। जेलों में बंद 50% से ज्यादा कैदी अंडर ट्रायल निकले। अक्सरियत को अपने हुकूक का इल्म ही नहीं। वफाकी हुकूमत ने रिपोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करा दी। क्या आपने जेलों में बच्चों के साथ ज्यादती के हवाले से भी काम किया है? चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्लाह का श्री मजारी से इस्तफसार। वफाकी वजीर ने जवाब दिया, बिल्कुल जेल में बच्चों और खवातीन से ज्यादती के हवाले से भी रिपोर्ट में लिखा है कि इसकी समाअत 15 फरवरी तक मुलतवी। मोदी सरकार की इंतहा पसंद पॉलिसीज ने भारत की शिकस्त और रेख का बीज बो दिया। RSS के दहशतगर्द जत्थों के मुकाबले के लिए भारतीय रियासत केरला के मुसलमान मुत्तहिद हो गए। रियासत के मुसलमानों ने नौजवानों पर मुश्तमिल फोर्स तश्कील दे दी। केरला की मुस्लिम आबादी ने पाक आर्मी से मुतासिर होकर नगमा भी तैयार कर लिया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी 3 रोज़ा दौरा अमरीका मुकम्मल करके वतन वापस रवाना। शाह महमूद कुरैशी ने दौरे के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा के ओहदेदारान और अहम अमरीकी हुकाम से मुलाकातें की। वाशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि भारत ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया तो बरवक्त और मुनासिब जवाब देना मजबूरी होगी। मुल्क भर में आटे का शदीद बहरान। गरीब रूखी सूखी रोटी के लिए भी परेशान। कराची में चक्की के आटे की कीमत 70 रुपए किलो तक जा पहुंची। पंजाब में भी नर्ख आसमान से बातें करने लगे। नून लीग ने सूबाई वजीर खुराक के इस्तीफे की करारदाद पंजाब असम्बली में जमा करा दी। नान बाइयों ने भी एंट्री दे दी। रोटी की कीमत न बढ़ने पर पिशावर में पीर से हड़ताल का ऐलान। लाहौर के तंवर मालिकान ने आटे की कीमत कम करने के लिए 5 दिन की मोहलत दे दी। वादिये नीलम में 20 जनवरी से फिर बर्फबारी शुरू होगी। STMA ने अलर्ट जारी कर दिया। शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की भी हिदायत। उधर बर्फानी तोदे की जद में आने वाली 13 साला समीना दम तोड़ गई। आज़ाद कश्मीर में जाँ बहक अफराद की तादाद 79 हो गई। अस्सोर के बालाई इलाकों में सड़कें 10 रोज से बंद। बलोचिस्तान के इलाके मुस्लिम बाग में कौमी शाहराहें बहाल ना हो सकी। सैकड़ों गाड़ियां सड़कों पर खड़ी हैं।
سندھ کے بعد ٹڈی دل کی پنجاب پر یلغار، پاک پتن میں تباہی مچا دی، نواحی دیہات میں سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں چٹ کر ڈالیں، کسانوں کو بھاری مالی نقصان کا سامنا۔ عراق میں حکومت مخالف احتجاج، سیکیورٹی فورسز کے ساتھ جھڑپوں میں 2 مظاہرین جاں بحق، 25 زخمی۔ جنوبی عراق میں بھی مظاہرین نے اہم شاہراہوں کو بند کر دیا۔ ادھر چلی میں حکومت مخالف مظاہروں نے پھر شدت اختیار کر لی۔ دارالحکومت سینتیاگو میں سیکیورٹی فورسز اور مظاہرین میں تصادم۔ اس کی تیاریاں عروج پر، ٹکٹوں کی آن لائن فروخت شروع، ٹریننگ کیمپ میں قومی کھلاڑیوں کی دوسرے روز بھی بھرپور پریکٹس۔ ادھر بنگلہ دیش نے T20 سیریز کے لیے ٹیم کا اعلان کر دیا، محمود اللہ قیادت کریں گے۔ نئے چینی سال کی آمد زیان شہر میں روشنیوں کے رنگا رنگ شو کا انعقاد کیا گیا۔ شہر کی قدیم دیواروں کو خوبصورتی کے ساتھ سجایا گیا۔ روشنیوں کے اس شو میں شہر کی قدیم تاریخ کے ساتھ ساتھ بچوں کا ڈریم ورلڈ بھی دکھایا گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ 92 نیوز کے ساتھ میں ہوں صفدر علی۔ دنیا کے سب سے بڑے 360 ڈگری ورچوئل اسٹوڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کے اس بلیٹن میں ذکر ہوگا رانا ثناء اللہ کے دماغی توازن کا، جس پر شکوک و شبہات کا اظہار کیا گیا ہے معاون خصوصی فردوس عاشق عوان کی جانب سے۔ میں ہوں حمزہ طارق اور میں ہوں آپ کے ساتھ سیدہ اقرا بخاری۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اہم خبر دیں گے۔ حکومت روٹھے اتحادیوں کو منانے کے مشن پر، اتحادیوں کی ناراضی پر کراچی کی سیاست میں ہلچل، جہانگیر ترین کی سربراہی میں حکومتی وفد کے کراچی میں ڈیرے۔ حکومتی وفد کی گورنر سندھ سے ملاقات، سیاسی صورتحال اور اتحادیوں کے تحفظات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر سندھ کا کہنا تھا کہ حکومت پورے ملک کی یکساں ترقی کے ویژن پر گامزن ہے۔ صوبے کی ترقی کے لیے وفاق کا بھرپور تعاون قابل تحسین ہے۔ ایم کیو ایم نے کراچی، حیدرآباد میں ترقیاتی کاموں پر سمجھوتا نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حکومت روٹھے اتحادیوں کو منانے کے مشن پر ہے۔ اتحادیوں کی ناراضی پر کراچی کی سیاست میں ہلچل بھی دیکھنے میں آئی ہے۔ اسی پر بات کریں گے، ہمارے نمائندگان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وقاص باقر ہمارے ساتھ ہیں اور محمد سلمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وقاص، آپ آگاہ کیجئے گا، ترقیاتی کاموں پر سمجھوتا نہ کرنے کا ایم کیو ایم نے یہ فیصلہ کیا تھا اور اب وفد جو ہے وہ کراچی میں ہی موجود ہے۔ وفد میں کون کون شامل ہے، آگاہ کیجئے گا۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کا وفاقی حکومت کا وفد گورنر ہاؤس کراچی میں موجود ہے۔ اتحادیوں کو منانے کا معاملہ تو ایک طرف، پاکستان تحریک انصاف کے اپنے اراکین قومی و صوبائی اسمبلی پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت سے نالاں دکھائی دیتے ہیں۔ یہاں پر گورنر ہاؤس میں پی ٹی آئی کے اراکین قومی و صوبائی اسمبلی کا ایک اجلاس اب بھی جاری ہے، جس میں وفاقی وزیر پرویز خٹک، اسد عمر، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، جہانگیر ترین موجود ہیں۔ اراکین قومی و صوبائی اسمبلی کا یہ کہنا ہے کہ کراچی سے انہیں پی ٹی آئی کو بھرپور مینڈیٹ ملا، لیکن وفاقی حکومت اور وفاقی وزراء خصوصاً وفاقی وزارتوں میں ان کی نہیں سنی جا رہی۔ اراکین قومی و صوبائی اسمبلی نے یہ بھی شکوہ کیا کہ وہ اپنے حلقوں کے عوام کے مسائل حل کرنے میں اس وقت تک ناکام ہے۔ شہری ہم سے جب مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے جو عمومی مسائل ہیں جن کو حل کیا جانا چاہیے وہ بھی حل نہیں ہوتے ہیں۔ ایک طرف پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت کو اتحادیوں کو منانے کا مشن جو ہے وہ کامیاب کرنے کا مسئلہ درپیش ہے، دوسری طرف اپنی پارٹی کے ناراض لوگوں کو منانا بھی ان کے لیے جو ہے وہ ترجیح اول ہو گیا ہے۔ اس وقت بھی یہاں پر وفاقی حکومت کے نمائندے موجود ہیں اور پی ٹی آئی کے اراکین قومی و صوبائی اسمبلی کے ساتھ اجلاس جاری ہے۔ کچھ ہی دیر کے بعد یہ رہنما ایم کیو ایم کے مرکز بہادرآباد جائیں گے، جہاں پر ایم کیو ایم کے جو تحفظات ہیں اس حوالے سے جو وفاقی حکومت نے ایک پیکج تیار کیا ہے اس پر بھی بات چیت ہوگی۔ وفاقی حکومت کا یہ موقف ہے کہ آئین کے آرٹیکل 140A کے تحت مقامی حکومتوں کو مالی اور انتظامی اختیارات دینے کے لیے وفاقی حکومت عدالت عظمیٰ سے رجوع کرے گی، اور ایم کیو ایم کے جو دیگر مطالبات ہیں جن میں کراچی اور حیدرآباد کی میونسپل کارپوریشنز کے لیے ترقیاتی فنڈز درکار ہیں۔ حکومتی وفد آج بہادر آباد میں متحدہ قیادت سے ملاقات کر رہا ہے اور اس پر آپ کو محمد سلمان اور ہمارے دیگر نمائندہ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ایم کیو ایم کے حوالے سے مختلف قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ حکومت کو مشکلات کا سامنا ہے، پنجاب میں بھی حکومت اتحادیوں کے تحفظات سے پریشان ہے۔ ذرائع کے مطابق تحریک انصاف کا مسلم لیگ نون کے ناراض ارکان سے رابطوں کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ عددی برتری رکھنے کے لیے پنجاب میں بھی کوششوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ نون لیگ کے ناراض ارکان سے رابطوں کا ٹاسک جہانگیر ترین کے سپرد کر دیا گیا ہے۔ اس پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ
डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर मियां शाहिद नदीम से। मियां शाहिद नदीम, ये कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून को जो है उनकी हमदर्दी हासिल की जाएगी पंजाब हुकूमत में बढ़तरी हासिल करने के लिए। जी बिल्कुल, क्योंकि मुस्लिम लीग नून में जो है वो इस वक्त नाराज अरकान की एक तादाद मौजूद है और आज से कुछ अर्सा कबल भी जो है वो मुस्लिम लीग नून के कुछ चंद MPs ने बनी गाला में वजीर आजम से मुलाकात की थी। अब चूंकि मुख्तलिफ इत्तेहादियों की जानिब से जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है और जो हुकूमती इत्तेहादी हैं वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं और काफ लीग ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। पंजाब में भी काफ लीग के साथ मिलकर जो है वो हुकूमत तहरीक इंसाफ ने अपनी बनाई है और यहाँ पर कुछ आज़ाद अरकान भी हैं। तो अपनी जो अददी बढ़तरी को मुस्तहकम रखने के लिए हमारे ज़राए का ये कहना है कि तहरीक इंसाफ जो है वो मुस्लिम लीग के नून के जो नाराज अरकान है उनसे रब्ता करेगी और उनको जो है वो टारगेट करेगी ताकि उनको जो है वो अपने पास लाया जा सके, फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया जा सके। और अगर कल को किसी किस्म की जो है वो कानून साजी या किसी किस्म की जब कोई वोटिंग होती है असेंबली में तो इनकी अददी बढ़तरी जो है वो मुस्तहकम रहे हुकूमत की और हुकूमत जो है उसको किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। इस हवाले से हमारे ज़राए का ये कहना है कि जहांगीर तरीन जो कि जोड़ तोड़ की सियासत के माहिर गर्दाने जाते हैं और अब तक जो है वो हुकूमत की परेशानियों को दूर भी करते आए हैं। पंजाब में भी जो है वो उन्होंने जो है वो उनको टास्क पुल कर दिया गया है कि वो इस हवाले से नून लीग में जो है वो उनके जो नाराज अरकान है उनसे रब्ता करें और उनको जो है वो अपने साथ मिलाए। जी, पंजाब में भी हुकूमत इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात से परेशान है और नून लीग के नाराज अरकान से राब्तों का फैसला किया गया है। बहुत शुक्रिया मियां शाहिद नदीम आगाह करने के लिए। कराची में 2 तैयारे खौफनाक हादसे से बाल बाल बच गए। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की मुबैना गफलत के बायस तैयारे आमने सामने आ गए। पायलट्स की हाजिर दमागी ने तैयारों को बड़े सानहे से बचा लिया। PIA और निजी एयरलाइंस के तैयारे में फासला इंतहाई कम रह गया था। सिविल एविएशन अथॉरिटी का नोटिस सराय के मुताबिक एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को मुअत्तल करके तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। दोनों तैयारों के आमने सामने आने का वाक़या गुज़श्ता हफ्ते पेश आया था। इसी पर बात करेंगे। एडिटर साउथ रेहान हाशमी हमारे साथ मौजूद हैं। रेहान हाशमी, बताइएगा, मुअत्तल कर दिया गया, तहकीकात क्या शुरू की गई हैं इस एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के खिलाफ? देखिए, खुशकिस्मती से दोनों तैयारे एक बड़े हादसे से बच गए। इस्लामाबाद से PIA की परवाज कराची आ रही थी, जबकि दूसरी एयरलाइन जिसे गैर मुल्की एयरलाइन इमारात एयरलाइन वो दिल्ली रीजन से होती हुई नवाबशाह से गुजर रही थी। इस दौरान तैयारा 35,000 बुलंदी पे पहुंचा जब तैयारा PIA का, तो फौरी तौर पर कप्तान ने हाजिर दमागी का मुजाहरा किया और बोइंग 777 का सिस्टम फाल हो गया था। उसको फौरी तौर पर तैयारे को 40,000 फुट की बुलंदी पे ले जाया गया। ज़राए का कहना है इस वाक़े के बाद एविएशन हुकाम ने एयर ट्रैफिक कंट्रोल को मुअत्तल करके तहकीकात शुरू कर दी है, क्योंकि खुदा न खास्ता अगर जहाज इंतहाई करीब पहुंच जाते तो कोई बड़ा हादसा रूनुमा हो सकता था। सही, बड़ा हादसा भी नमूदार इस तरह से हो सकता था। रेहान हाशमी, आप अपडेट करे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते आपको बताएं कि IG सिंध की तब्दीली, वफाक और सिंध हुकूमत आमने सामने आ गई हैं। वफाक ने सिंध हुकूमत के खत का जवाब दे दिया है। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की जानिब से चीफ सेक्रेटरी सिंध को खत में कहा गया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान हतमी फैसला करेंगे। जब तक फैसला नहीं हो जाता कलीम इमाम ही IG सिंध रहेंगे। सिंध हुकूमत की दरखास्त पर गौर जारी है। IG सिंध की तब्दीली का मामला है। वफाक और सिंध हुकूमत आमने सामने आ गए हैं। तूल पकड़ गया। वफाक ने सूबाई हुकूमत के खत का जवाब दे दिया। डिप्टी सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन सईदा शफक हाशमी की जानिब से चीफ सेक्रेटरी सिंध को लिखे गए खत में वाजे कर दिया गया कि बैन सूबाई राब्ता मुआहदा के तहत सूबाई पुलिस अफसरान और IG का तबादला वफाक सूबों की मुशावरत से करता है, जबकि हुकूमत सिंध की IG की तब्दीली से मुतालिक दरखास्त पर गौर किया जा रहा है। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने याद दिलाया कि मजाज अथॉरिटी की मंजूरी के बगैर सूबाई हुकूमत किसी और पुलिस अफसर को एडिशनल IG का चार्ज नहीं दे सकती। ये भी बताया गया है कि वफाक की जानिब से डी नोटिफाई होने तक सिंध हुकूमत कायम मकाम IG भी नहीं लगा सकती। हतमी फैसले तक कलीम इमाम ही IG सिंध रहेंगे। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने जवाब में कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर ही फैसला किया जाएगा और जब फैसला हो जाएगा तब सूबाई हुकूमत को भी बता दिया जाएगा।
वज़ीर इत्तलात सिंध सईद गनी कहते हैं IG सिंध की सरबराही में चंद पुलिस अफसरान सिंध हुकूमत के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। हम तमाम इल्ज़ामात का सामना करेंगे। पुलिस अफसर को किसी का हामी या मुखालिफ नहीं होना चाहिए। IG सिंध मुतनाज़ हो चुके हैं, उन्हें खुद इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। ये रिपोर्ट देखिए। IG सिंध मुतनाज़ हो गए, उन्हें खुद इस्तीफा दे देना चाहिए, ये कहना था वजीर इत्तलात सिंध सईद गनी का। आर्ट काउंसिल में मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि कलीम इमाम की जगह कोई और अफसर होता तो ओहदे से मुस्ताफी हो जाता। कलीम इमाम साहब एक इंतहाई मुतनाज़ा शख्स बन चुके हैं, उसको एक दिन भी IG के ओहदे पर रहना नहीं चाहिए। अगर कोई अच्छा ऑफिसर होता तो मैं समझता हूँ कि वो खुद ओहदे का चार्ज छोड़ के चला जाता, लेकिन बहरहाल इससे अंदाज़ा होता है कि कलीम इमाम साहब को शायद ओहदे पर रहने का बहुत ज़्यादा शौक है और उसके नतीजे में उनके जो कैरियर पर असरात पड़ेंगे उसकी फिक्र नहीं। सईद गनी का कहना था कि IG की सरबराही में कुछ अफसरान साजिशें कर रहे हैं। इल्जामात लगाने वालों के ऊंचे हथकंडों से डरने वाला नहीं हूँ। मैं नहीं समझता कि किसी एक SP की जो खुद करप्ट SP हो उसकी हैसियत और वक़्त है कि वो हमारे पीछे पड़े और हम उससे आगे भागते रहें। हमें कोई भागने की ज़रूरत नहीं है। मैं और इम्तियाज़ शेख साहब भी खुद इंशाल्लाह ताला हम इस पूरी रिपोर्ट को बेनकाब करेंगे, एक्सपोज करेंगे। वजीर इत्तलात सईद गनी का कहना था कि तहरीक इंसाफ की नालायक हुकूमत में पेट्रोल तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया है। मुल्क में गंदुम की किल्लत नहीं, जानबूझकर ज़ख़ीरा अंदोज़ी की गई है। बरतानिया के यूरोप से अलग होने में 2 हफ्ते से भी कम वक्त रह गया है। क्या 31 जनवरी से कबल बरतानिया आने वाले यूरोपीय शहरी बरतानिया में मुस्तकिल सकूनत की दरख्वास्त दे सकेंगे? इसी पर ब्यूरो चीफ UK गुलाम हुसैन अवान ने माहिर कानून सॉलिसिटर आसिम सुलेमान से बातचीत की है। आपको दिखाते हैं। जी बिल्कुल, ब्रेग्जिट जो है वो बिल्कुल तैयार है होने को और 2 हफ्तों से भी कम वक्त जो है वो रह चुका है जब बरतानिया यूरोपीय यूनियन से बिल्कुल अलग हो जाएगा। और इसके अलग होने के बाद क्या प्रोसेस होगा, जो यहाँ पर लोग ऑलरेडी यूरोप से आकर रह रहे हैं या दूसरे नए आने वाले होंगे, इसके लिए हम बातचीत करेंगे। आज हमारे साथ माहिर कानून सॉलिसिटर आसिम सुलेमान साहब लंदन के अंदर मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं कि बेसिकली 31 जनवरी के बाद क्या होगा। जी 31 जनवरी जो यहाँ पे ऑलरेडी EU नेशनल रह रहे हैं उनको तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। 31 जनवरी की डेट रिमेंबर रखने की ज़रूरत है उन लोगों के लिए जो EU नेशनल हैं और यहाँ पे आना चाहते हैं और UK में आके परमानेंट सेटल होना चाहते हैं। तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो प्लान करें और जल्दी से ही 31 जनवरी से पहले यहाँ पे मौजूद हो जाएं, ठीक है। और साथ ही उनको ये भी है कि वो अपना TT राइट एक्सरसाइज कर सकें। तो बहुत सारे तरीके हैं जिसकी बुनियाद पे वो TT राइट एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो ये तो उन लोगों के लिए है जो यहाँ पे आना चाहते हैं और EU नेशनल हैं। जो ऑलरेडी यहाँ पे मौजूद हैं, जो EU नेशनल हैं, उनको ये करना है कि उनके लिए डेडलाइन सेट है 30 जून 2021 और उनको उस डेडलाइन तक उन्होंने सेटल स्टेटस की या प्री सेटल स्टेटस की एप्लीकेशन करनी है। सो दे हैव प्लेंटी ऑफ टाइम टू थिंक अबाउट मेकिंग एन एप्लीकेशन। अच्छा, लेकिन 31 जनवरी से मैं आपको दोबारा कहूँगा, उसके बाद बेसिकली क्या ब्रेक थ्रू होगा कि जो यहाँ पर ऑलरेडी लोग आ चुके हैं उनको फ़ायदा होगा या बेसिकली होगा क्या, मैं ये जानना चाहता हूँ। 31 जनवरी के बाद रास्ते बंद हो जाएंगे जो नए आने वाले उनके लिए? नहीं, जो नए आने वाले लोग हैं रास्ते नहीं बंद होंगे। वो सिर्फ ये है कि जो TT राइट एक्सरसाइज कर सकते हैं वो नहीं कर सकेंगे। वो आ सकेंगे, उनका जो 2 साल तक वो जो वैलिड ID है जो उनका EU पासपोर्ट है, मतलब वहाँ पर यहाँ पर आकर वो नई कार्ड अप्लाई नहीं कर सकेंगे, कोई बिजनेस नहीं कर सकेंगे। जी, उनको आके लीव टू रिमेन अप्लाई करना पड़ेगा 31 जनवरी के बाद। जो जितने भी EU नेशनल हैं वो फिर TT राइट एक्सरसाइज नहीं कर सकेंगे। बहुत शुक्रिया आपका। बिल्कुल आसिम सुलेमान साहब ये बता रहे थे कि जैसे ही ब्रेग्जिट 31 जनवरी के बाद होगा तो उसमें पॉसिबिलिटीज़ हैं कि जो साउथ एशिया के लोग हैं उनके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ निकल सकती हैं, चूँकि पहले ही उन्होंने कुछ वीज़ा कैटेगरी जो है वो इंक्रीज़ की हैं। तो की जा सकती है कि अगर वो लोग इनकी वेबसाइट पर जाकर देखें और उनके लिए जो है मज़ीद इसमें आसानियाँ मिल सकती हैं। जी, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुआविन ख़ुसूसी जुल्फ़ी बुखारी के बरतानिया में फोकल पर्सन रूमी मलिक ने लंदन के इलाके कैराली का दौरा किया।
اور پارٹی کارکنوں سے ملاقات کی ہے۔ اس دوران زلفی بخاری کے اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل حل کرنے کو سراہا گیا۔ بیورو چیف UK غلام حسین عوان کی رپورٹ دیکھیے۔ برطانیہ کے جنرل سیکرٹری اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری کے برطانیہ میں فوکل پرسن رومی ملک نے اپنی ٹیم کی تنظیم نو کے لیے کرالی کا دورہ کیا، جہاں سے راجہ رازق کو ممبر منتخب کیا گیا۔ رومی ملک نے کہا مشرق وسطی اور ملائیشیا میں پاکستانیوں کی مشکلات کو فوری طور پر حل کیا جا رہا ہے۔ اس میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری کا کردار قابل تحسین ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا بھی عہد کیا۔ تقریب میں PTI ساؤتھ ایسٹ کے صدر شہباز احمد، شہناز، راجہ رازق اور نعیم الفت نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا اور زلفی بخاری کا شکریہ ادا کیا۔ رومی ملک نے بریفنگ میں اوورسیز ٹیم بنانے کے اغراض و مقاصد بیان کیے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ ٹیم اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کو تیز رفتاری سے حل کرنے کے لیے کام کرے گی۔ غلام حسین عوان، 92 نیوز، لندن۔ دنیا کی سب رانائیاں آقائے دو جہاں والی کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور کی وجہ سے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر اور انڈیا کے مسلمانوں پر ظلم کے بادل چھٹنے والے ہیں۔ جلد انڈیا میں ایک نیا پاکستان بنے گا۔ ان خیالات کا اظہار مفکر اسلام پیر سید عبد القادر شاہ جیلانی نے دارالعلوم قادریہ جیلانیہ والتھمسٹو میں نماز جمعہ کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ تفصیلات بیورو چیف UK غلام حسین عوان کی رپورٹ میں۔ دارالعلوم قادریہ جیلانیہ والتھمسٹو لندن میں مفکر اسلام قبلہ پیر سید عبد القادر شاہ جیلانی نے نماز جمعہ کا خطبہ دیا، جس کو سننے برطانیہ کے طول و عرض سے لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سچا بندہ وہ ہوگا جو کل دنیا کو سرکار کی طرف بلائے اور کل دنیا کے کمالات کا مجموعہ سرکار کی بارگاہ میں پیش کرے۔ اپنے خطبہ میں قبلہ پیر سید عبد القادر شاہ جیلانی نے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان و عظمت بیان کی اور مسلم امہ کے اتفاق و اتحاد پر خصوصی اظہار خیال کیا۔ اس میں دلی طور پر ایک دوسرے سے متفق نہیں ہے اور دلی ہمدردیوں سے ایک دوسرے کو محروم کیا ہوا ہے۔ اگر دلی طور پر یہ متفق ہوں اور دلی ہمدردیاں ایک دوسرے کے حاصل ہوں تو پھر انشاءاللہ پھر باہر آتی ہے تجھ میں اے گلستان غم نہ کھا، وہ چلی آتی ہے فوج اندلیبہ غم نہ کھا۔ اس موقع پر کشمیر اور بھارت کے مسلمانوں پر بھارتی مظالم کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ آپ کی مظلومیت کے سامنے فرعون کی حکومت ایک دن بھی نہ ٹھہر سکی۔ بھارتی ہندوؤں کی جانب سے مسلمانوں پر مظالم انتہا پر ہیں اور یہ بھارت کے اندر ایک نئے پاکستان کی خوشخبری ہے۔ موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام ایک دن میں اس نے تختہ الٹ کر رکھ دیا تھا۔ جو صبح کے وقت تاج پوش تھے اور حکومت ان کے پاس تھی، شام کے وقت ان کی لاشیں تیر رہی تھی بحر احمر میں، ان کا پوچھنے والا کوئی نہیں تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے راستے میں جب کوئی لٹ پٹ جاتا ہے تو اس کی صبح کامرانی قریب ہوتی۔ یہ علامات ہیں ایسے کہ انشاءاللہ العزیز سرزمین ہند میں ایک اور پاکستان بنے گا اور وہ 28 کروڑ مسلمان جو اس جگہ مظلومیت کی زندگی گزار رہے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ تاج سروری عطا فرمائے گا۔ اس موقع پر پیر سید مظہر حسین شاہ نے انبیاء کرام اور اولیاء کاملین کی سیرت طیبہ پر خصوصی روشنی ڈالی۔ نماز جمعہ کے بعد پیر سید عبد القادر شاہ جیلانی نے امت مسلمہ کے لیے خصوصی دعا فرمائی۔ غلام حسین عوان، 92 نیوز، لندن۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد، دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ 26 جنوری کو لندن میں بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے بڑا مظاہرہ کیا جائے گا، جس کی تیاریاں بھرپور انداز میں جاری ہیں۔ اس حوالے سے برمنگھم میں تحریک کشمیر برطانیہ اور ورلڈ سکھ پارلیمنٹ کے رہنماؤں نے مشترکہ پریس کانفرنس کی، جس کا احوال بتا رہے ہیں عابد قاسمی۔ 26 جنوری بھارت کے یوم جمہوریہ پر کشمیری اور سکھ کمیونٹی نے مشترکہ طور پر احتجاج کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس کو حتمی شکل دیتے ہوئے برمنگھم میں پریس کانفرنس کی گئی۔ اس موقع پر تفصیلات سے آگاہی دیتے ہوئے صدر تحریک کشمیر برطانیہ راجہ فہیم کیانی اور مرکزی ترجمان ورلڈ سکھ پارلیمنٹ رنجیت سنگھ نے بتایا کہ گزشتہ 5 ماہ سے مودی نے کشمیریوں کو ان کے گھروں میں اس طرح قید رکھا ہے جس طرح ایک پرندے کو پنجرے میں رکھا جاتا ہے۔ ایک مرتبہ پھر بھارت دنیا کو دھوکہ دینے کے لیے 26 جنوری کو پوری دنیا میں سب سے بڑی جمہوریت کا دعوے دار ہونے کا جشن منا رہا ہے، جس پر عالمی امن کے ٹھیکیدار خاموش ہیں، لیکن ہم خاموش نہیں رہ سکتے۔ ہم باہر نکلیں گے، ہم مظلوم کشمیریوں کی آواز بنیں گے۔ آپ سے برٹش کشمیری کمیونٹی سے، پاکستانی کمیونٹی سے، انسانیت سے محبت رکھنے والے لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ 26 جنوری کو سنڈے کو 1 بجے انڈین ہائی کمیشن لندن کے باہر اکٹھے ہوں اور بھارت کا نام نہاد جمہوریت
का चेहरा बेनकाब करें और दुनिया को बताएं कि ये नाम नहाद जमहूरियत कश्मीर के अंदर कत्लेआम कर रही है और इस नाम नहाद जमहूरियत ने 5 अगस्त 2019 से वहाँ पर लॉकडाउन किया हुआ है. We are not going to get them. So it is important for us all to join hands, the minorities especially, get together and tell the world, tell the Indian government, tell the others that we mean business and we are not going to stop until we get independence from India, and India then do whatever they like, but they cannot rule the Sikhs or the Kashmiris or any freedom fighters which likes to have independence from India. राजा फ़हीम कियानी और रंजीत सिंह ने आलमी मीडिया का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने अपनी रिपोर्ट्स में मकबूजा कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल को इंतहाई ख़तरनाक करार दिया. इस वजह से बाज़ ममालिक बैकडोर अपना किरदार अदा कर रहे हैं ताकि दोनों ममालिक के हालात मामूल पर आ सकें. ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਸਿੱਖ ਜਾਂ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਰਹਿੰਦੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਮਿਨੋਰਟੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਐਕਸੈਸ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਮੌਕਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ UNO ਤੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾ ਸਕੀਏ ਤਾਂ ਜੋ ਆਪਾਂ UNO ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫੋਰਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਕਰ ਸਕੀਏ. India has committed atrocities. India has committed genocide against the Sikhs and against the Muslims, and in particular against the Muslims in Kashmir. This is unacceptable, and we are going to highlight this on the 26th of January in front of the Indian High Commission in London, when the Indians will be celebrating their so-called Republic Day, when they adopted their constitution, a constitution which even denies that the Sikhs are a separate and a distinct religion, a constitution which suggests that the Sikhs are a part of Hindus. It's absolutely outrageous. Every single civilized country in the world recognizes the Sikhs. इंडिया में जो मुसलमानों के साथ और दूसरी मेजॉरिटी के साथ हो रहा है ये बहुत ही जुल्म है. इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सिख और कश्मीरी रहनुमाओं ने तमाम दर्द दिल रखने वाले ओवरसीज़ कश्मीरी, पाकिस्तानी और सिख कम्युनिटी से अपील की कि वो 26 जनवरी को मजलूम कश्मीरियों की तर्जुमानी के लिए बाहर निकलें और लंदन हाई कमिश्नर के बाहर जमा होकर हिंदुस्तान के जमहूरियत के दावे को रद्द करें. ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ, ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤਾਂ ਹੋਰ ਜੋ ਮਿਨੋਰਟੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ CAA ਤੇ NRC ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ ਉਹਦੀ ਵਿਰੋਧਤਾ ਲਈ ਵੀ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ, ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੋਰ ਮਿਨੋਰਟੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ 1 ਤੋਂ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ भारतीय हाई कमिश्नर पहुँच के साडा सहयोग दियो. ये किस मुँह से 26 जनवरी को जमहूरी दिन सेलिब्रेट कर सकती है? इसी नाम ने आज जमहूरियत ने कश्मीरियों का जमहूरी हक उदरादियत का कत्लेआम किया. इसी नाम ने आज जमहूरियत ने लाखों कश्मीरियों का कत्लेआम किया. इसी नाम ने आज जमहूरियत ने हज़ारों हमारी माओ बहनों बेटियों की कश्मीर के अंदर असमत दरी की. इसी नाम ने आज जमहूरियत 2 लाख बच्चों को यतीम किया. इस नाम ने आज जमहूरियत का चेहरा बेनकाब करने के लिए हज़ारों कश्मीरी, पाकिस्तानी और इंसानियत से मोहब्बत रखने वाले लोग इंडियन हाई कमीशन लंदन के बाहर 1 बजे 26 जनवरी को बरोज़ एतवार इकट्ठे होकर भारत का ज़लमाना चेहरा बेनकाब करेंगे. UK में रहने वाले तमाम इंसानियत दोस्त अवाम से गुजारिश है कि 26 जनवरी को इंडियन हाई कमीशन लंदन में जोक दर जोक शामिल होकर इंडियन ब्लैक डे पे शामिल होकर इंडिया का चेहरा बेनकाब करें. 26 जनवरी ਨੂੰ ਇੰਡੀਅਨ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਸਿੱਖ, ਕਸ਼ਮੀਰੀ, ਮਿਨੋਰਿਟੀਜ਼, ਨਾਗਾਜ਼ ਜੋ ਵੀ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਮੰਗਣ ਲਈ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਲਈ ਕਿ ਅਸੀਂ ये जुल्म के खिलाफ हाँ. आलमी बरादरी मुदाखलत करे और मकबूजा कश्मीर के कर्फ्यू का खात्मा करवा कर आज़ादी का हक दिलवाए. ਅਸੀਂ 1950 ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਿਜੈਕਟ ਕੀਤਾ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੇ ਇਸ ਕਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਰਿਜੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ. ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਭਾਈ ਵੀ ਰਿਜੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ. ਅਸੀਂ आज़ादी चाहते हैं, आज़ादी लेके रवांगे. कम्युनिटी रहनुमाओं ने बताया कि 26 जनवरी को सुबह 9 बजे मिडलैंड से 47 बसें रवाना होंगी जो 1 बजे लंदन में पहुंचकर बरतानिया भर से आए हुए मुजाहिरीन के साथ मिलकर सदाए एहतजाज बुलंद करेंगी ताकि भारत इंडिया के अंदर अक़लियतों के साथ इंसानियत सोज मुजालिम बंद करने पर मजबूर हो सके. रिपोर्टिंग टीम के हमरा आबिद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम.
گلاسگو میں گجرانوالا کلب کے زیر اہتمام بیٹھک منعقد ہوئی. شرکاء نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا اور حکومت پاکستان سے کشمیر کی آزادی کے لیے اپنی کوششیں تیز کرنے کا مطالبہ کیا. شاہد میر کی رپورٹ دیکھیے. گلاسگو میں گجرانوالا کلب کے زیر اہتمام بیٹھک منعقد ہوئی جس میں پاکستانی نوجوان شریک ہوئے اور کشمیر کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر اپنے خیالات کا اظہار کیا. ان کا کہنا تھا کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب کشمیری عوام بھی اپنا حق خود ارادیت استعمال کر کے سکھ کا سانس لیں گے. گجرانوالا کلب کے عہدیداران نے 92 نیوز سے کہا مقبوضہ کشمیر پر عالمی طاقتیں تو خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہیں. آج کا یہ ہم نے یہاں پہ میٹنگ کی ہے اور ہم اس کے لیے ایک لاہ عمل ترتیب دے رہے ہیں اور اس کے بعد ہم یہاں کے لوکل ایم پیز اور ایم ایس پیز سے ملاقات کریں گے اور کوشش کریں گے ہم کشمیر کو کم از کم اسکاٹ کی سطح پر ہائی لائٹ کر سکیں. امت مسلمہ اسلامی دنیا سب سو رہی ہے, کشمیری کٹ رہے ہیں, ہماری گورنمنٹ بھول گئی ہے کہ یہ بھی انسان ہے, دنیا کو کچھ کرنا چاہیے. عمران خان سب کچھ کرتے ہو, کبھی اس کے بارے میں کچھ کرو تمہیں دنیا یاد رکھے گی. کشمیر دے ایشو دے بہت زیادہ گلاں ہو چکی ہیں مگر سب تو زیادہ جی ضروری چیز ہے نا وہ انسانیت کو پروٹیکٹ کرنا ہے. ظلم و ستم ہو رہا ہے بچوں کے اوپر اور بوڑھوں کے اوپر, وہ یقین مانے دل نہیں کرتا کہ وہ دیکھا جائے. اور میں تو کہتا ہوں کہ اگر ہمیں موقع ملے سب سے پہلے میں بارش کا وہ پہلا قطرہ بنوں اور میں جاؤں اور جتنے بھی میری ہمت ہو میں ان کو بتاؤں کہ کیسے یہ جو نہتے لوگ ہیں پہ ظلم کیا جاتا ہے. پاکستان جو کہ پہلے شروع میں انہوں نے کافی اس بات کو اچھالا تھا, انہوں نے کہا تھا ہم یہ کر دیں گے ہم وہ کر دیں گے. ان پاکستان کا میڈیا جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ کافی انوالو تھیں شروع میں اس چیزوں میں, لیکن اب جیسے جیسے وقت گزرتا گیا جیسے ہم دیکھتے ہیں 165 ڈیز ہو گئے ہیں لیکن ان کی بات کو ایک طرح کی رد ہی کر دیا. کشمیر کے معاملے پہ جس طرح ہماری حکومت اس معاملے کو بالکل بھول چکی ہے, ہم اپنی حکومت پاکستان سے بڑی پرزور اپیل کرتے ہیں کہ جیسے پہلے دن سے ہی انہوں نے اس ایشو کو اٹھایا تھا اس سے بھی زیادہ بھرپور طریقے سے اس کو دوبارہ اجاگر کریں. انہوں نے کہا بھارتی فوج کے ظلم و ستم روز بروز بڑھتے جا رہے ہیں جنہیں فوری طور پر روکنا بہت ضروری ہے. اس سلسلے میں پاکستانی قوم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کی مدد کے لیے ہر وقت تیار ہے. شاہد میر 92 نیوز گلاسگو. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے واشنگٹن میں اپنے امریکی ہم منصب مائک پومپیو اور مشیر برائے قومی سلامتی رابرٹ اوبرائن سے ملاقات کی ہے. ملاقات میں پاک امریکہ تعلقات, اہم علاقائی و باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام کا خواہاں ہے. مسئلہ کشمیر کے حل ہونے تک پرامن جنوبی ایشیا کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا. واشنگٹن سے خرم شہزاد کی رپورٹ دیکھیے. دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. ملاقات کے دوران وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اپنے حالیہ دورہ ایران اور سعودی عرب کی تفصیلات سے آگاہ کیا. شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا پاکستان خطے میں امن و استحکام کا خواہاں ہے اور کشیدگی کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے پرعزم ہے. وزیر خارجہ نے امریکی ہم منصب کو مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ بھارت نے گزشتہ 5 ماہ سے 80 لاکھ کشمیریوں کو کرفیو کے ذریعے محصور کر رکھا ہے. پرامن جنوبی ایشیا کا خواب اس وقت تک شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا جب تک مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں اور کشمیریوں کے استصواب رائے سے حل نہیں کیا جاتا. شاہ محمود قریشی نے مزید کہا کہ پاکستان اور امریکہ کی مشترکہ کاوشوں سے افغانستان میں سیاسی حل کے ذریعے امن کی نوید سنائی دے رہی ہے. پاکستان خلوص نیت کے ساتھ افغان امن عمل کی اس مشترکہ ذمہ داری کو نبھا رہا ہے. شاہ محمود قریشی کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان اور صدر ٹرمپ کے جامع پاک امریکہ تعلقات کے ویژن کو عملی جامہ پہنانے کے لیے دو طرفہ تجارت اور سرمایہ کاری کو فروغ دینے کی ضرورت ہے. اس موقع پر مائک پومپیو نے افغان امن عمل اور پرامن ہمسائیگی کے لیے پاکستان کی مخلصانہ اور مصالحانہ کاوشوں کو سراہا. سوات کی حسین برف پوش وادی مالم جبہ میں 3 روزہ سنو فیسٹیول کا آغاز ہو گیا ہے. سنو فیسٹیول میں سکیئنگ، آئس سکیٹنگ، سنو بورڈنگ اور کراس کنٹری کے مقابلے شامل ہیں. فیسٹیول سے لطف اندوز ہونے کے لیے سیاحوں کی بھی بڑی تعداد مالم جبہ پہنچ گئی ہے. رپورٹ کر رہے ہیں عبید فضل.
की वादी स्वाद के सियाहत अफजा मकाम मालम जब्बा में स्नो फेस्टिवल का आगाज हो गया है। फेस्टिवल में 65 से ज्यादा खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। मेले में सरमाई खेल, स्कीइंग, आइस स्केटिंग, स्नो बोर्डिंग के मुकाबले हो रहे हैं। पहले रोज खिलाड़ियों ने अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। स्नो फेस्टिवल की कशिश सयाहों को अपनी तरफ खींच लाई। खेलों के मुकाबले देखने के लिए सयाहों की बड़ी तादाद जन्नत नजीर वादी पहुंच गई, जहां वो न सिर्फ सरमाई खेलों से लुत्फअंदोज हो रहे हैं बल्कि सुहाने मौसम में उन्होंने दिल खोलकर मौज मस्ती भी की। भरपूर सयाहत और रंगीनी देखकर सयाह दूसरों को भी मालम जब्बा आने की दावत दे रहे हैं। मालम जब्बा माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, बहुत मज़ा आ रहा है और बहुत ही प्यारी जगह है और लोगों को इस तरफ आना चाहिए, पाकिस्तान देखना चाहिए कि कितना खूबसूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने मालम जब्बा के बारे में बहुत कुछ सुना था, लेकिन जब हम इधर आए हैं हमने देखा तो हमें बहुत मज़ा आया है। स्नो फेस्टिवल में सयाहों की गैर मामूली दिलचस्पी देखते हुए अगर इन खेलों में गैर मुल्की खिलाड़ियों को भी दावत दी गई तो इससे न सिर्फ सयाहत को फरोग देने में मदद मिलेगी बल्कि इन खेलों को आलमी सतह पर पजीराई हासिल होगी। उबैद फजल, 92 न्यूज़, मालम जब्बा, स्वाद। स्पेन के एक गांव में हुआ अनोखा फेस्टिवल, जहां घोड़ों को आग के जलते हुए अलाव से गुजारा गया। त्यौहार देखने के लिए बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। ये रिपोर्ट देखिए। ब्रेडफोर्ड के पाकिस्तानी नयाद आर्टिस्ट इस्माइल हुसैन का नया कलाम हू अल्लाह रिलीज कर दिया गया। खूबसूरत आवाज़ के मालिक इस्माइल हुसैन रवां साल मज़ीद 5 कलाम रिलीज़ करने का इरादा रखते हैं। 92 न्यूज़ के नुमाइंदे वकार बाबर मुगल से गुफ्तगू करते हुए बासलाहियत पाकिस्तानी नौजवान ने बताया कि उनके ज़्यादातर कलाम इंग्लिश में होंगे। मज़ीद उन्होंने क्या कहा, ये देखते हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं नौजवान नात खान इस्माइल हुसैन, जिन्होंने एक नए अंदाज में नात खानी का आगाज़ किया है और बड़ी खूबसूरत अंदाज में इन्होंने एक नात पढ़ी है जो कि 3 ज़बानों में इन्होंने पढ़ी है। उसकी लॉन्चिंग के लिए अभी ये जो है उस पर काम कर रहे हैं। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये आइडिया इन्हें कैसे आया। जी, So the idea is our new project is called Project 5, and Project 5 is a series of 5 English faith-inspired nasheeds. So myself and my team have been working on this project for 2 or 3 years now, and what it consists of is nasheeds in, like I said, 3 different languages: Urdu, English and Arabic, and it's something for the youth. So we've been working on this for 2 or 3 years now, and I think it's something that's needed in this day and age, something for the youth, so the youth can not only listen and enjoy but they can also learn something from this too, inshallah। आपकी ये खूबसूरत नात जो है ये अभी स्क्रीन पे भी चल रही है, लोग इसको सुन भी रहे हैं। आपने नात जो है ये कब किस उम्र में आपने जो है नात पढ़ना शुरू किया था? So I started first reciting naats when I was around 7 years old. So alhamdulillah I've been reciting naats for 10 years now, but I've mainly been reciting naats in Punjabi and Urdu. So now I thought it was time for a change and do something in English. So because most of the people that do listen to my naats are youngsters and they don't understand Punjabi or Urdu. So I think this project will be something new for the youth so they can understand, enjoy and definitely learn something from this too. Future में आपका क्या करने का इरादा है इसके अलावा? Definitely work on more nasheeds. So I have, like I said, I have been doing Urdu and Punjabi, and this is a new journey for me, and inshallah I would like to carry this journey on in the future, release more nasheeds in English, Arabic and many different other languages too. Any message for youngsters? One message I would just like to give is just stay off the streets, do what you enjoy. My passion is reciting naats and nasheeds. That's why I'm here reciting nasheeds, and just do what you enjoy, keep your parents proud, stay off the streets and stay in good company. But the main thing is keeping your parents proud, because I believe that the reason I am where I am today, traveling the world, touring the world, is because of the du'as of my parents. So definitely keep your parents happy and just do what you enjoy. अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।